আজি আমি দেখিবা বৃহত সংখ্যা গুডিকৰ মানক ৰূপ এবং তুলনা সম্পর্কিত উদাহৰণ গটিয়ে বিশাল পানি কুণ্ডৰ ক্ষমতা 55000 লিটৰ তে তুমি মানে এই সংখ্যাৰ মানক ৰূপ মানে ষ্ট্যান্ডাৰ্ড ফৰ্ম পৰিপ্ৰকাশ কৰি পৰিব যে কোনসে সংখ্যাক মানক ৰূপৰে n সমান m গুণন 10 ওপৰে ঘাত p ভাবৰে পৰিপ্ৰকাশ কৰা যায় যেম্ৰ মান এক দশমিক শূন বা এতিয়া অধিক হৈ পাৰে কিন্তু দহ দশমিক শূন ৰ কম হৈ থাকে এতিয়া পূৰ্ণ সংখ্যা পঞ্চাৱন হাজাৰ সংখ্যা কোনো মানক ৰূপৰে ব্যক্ত কৰিব আমি এই সংখ্যা দশমিক সংখ্যাৰে মানে ডেছেমেল নম্বৰৰে প্ৰকাশ কৰিব এই আমি দেখু যে দশমিক বিন্দুৰ মানে ডেচেমল পইণ্টৰ বাম পাখেৰে पाखापाखि पांचटि संख्या अछि पांच रो एक बाद देले हमको पी रो मूल्य मिलिबो 4, एहा परे हमें दशमिक बिंदु को संख्या को एकदम बाम पार्श्व रे थिबा संख्या रो डाहन रे दर्शाइबा एहा परे हमें दशमिक बिंदु परे शेष अणशून्य संख्या बा, जीरो डिजिट परेन समस्त सुन करिबा, अणदेखा एमु एम र मूल्यो पाँच दशमिक पाँच एम एम एङ्ख्यार मनकरूप पाँच दशमिक पाँच गुणन दस र उप घ चारिखिपर मानक रूप पा आस एक मजेदार प्रणाली देखा 55,000 हजार मानक रूप मकर रूप पान हजार को पञ्चावन हजार गुणन एक भाव परिप्रकाश गरिपर ए पञ्चवन हजार आगर एक दशमिक बिन्दु लेख्दा यहाँ आमे दसमिक बिन्दुको स्थान आगो आगको नेबा संख्यार मूल्य समान रख्पै आमे यु दस गुण गरिचालाम पाखर शून र संख्या बढाइ दर्शाइमे पर्यन्त दशमिक संख्यार मूल्य एक दशमिक शून्य एस दशमिक शून रु कही स्थिति आसिपर आमे दसमिक बिन्दु आगको ना बन्द गरिदवा ଏଠାରେ ଦଶ ହଜାରରେ ଏକର ଡାହାଣ ପାଖରେ ଚାରୋଟି ଶୂନ ଅଛି ଯାହାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏହି ସଂଖ୍ୟା ପାଇବା ପାଇଁ ଦଶକୁ ନିଜ ସହ ଚାରିଥର ଗୁଣନ କରାଯାଇଛି ତେଣୁ ଆମେ ଦଶ ହଜାରକୁ ଦଶ ଉପରେ ଘନ ଚାରି ଭାବରେ ପ୍ରକାଶ କରିପାରିବା ଏଥିସହ ଦଶମିକ ବିନ୍ଦୁ ପରେ ଥିବା ଶେଷ ଅଣଶୂନ୍ୟ ଅଙ୍କ ପରେ ଥିବା କୌଣସି ମୂଲ୍ୟ ନଥିବାରୁ ଆମେ ଏହାକୁ ଅଣଦେଖା କରିଦେବା ଏହାଦ୍ୱାରା ଆମକୁ ଦିଆଯାଇଥିବା ସଂଖ୍ୟାର ମାନକ ରୂପ ପାଞ୍ଚ ଗୁଣ ପାଞ୍ଚ ଗୁଣନ ଦଶ ଉପରେ ଚାରି ଘାତ ମିଳିବ ଅର୍ଥାତ୍ ପାଣିକୁଣ୍ଡର କ୍ଷମତା ପାଞ୍ଚ ଗୁଣଣ ପାଞ୍ଚ ଗୁଣନ ଦଶ ଉପରେ ଚାରି ଘାତ ଲିଟର ଦ୍ୱାରା ପରିପ୍ରକାଶ କରାଯାଇପାରିବ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଉଦାହରଣ କେତେକ କୃତ୍ରିମ ଉପଗ୍ରହର ପୃଥିବୀଠାରୁ ଦୂରତା ଦର୍ଶାଯାଇଛି ଏହି ଦୂରତାଗୁଡ଼ିକୁ ତୁଳନା କରି ଦେଖନ୍ତୁ କେଉଁ ଉପଗ୍ରହ ପୃଥିବୀର ସବୁଠାରୁ ନିକଟରେ ଅଛି ଏବଂ କେଉଁ ଉପଗ୍ରହ ସବୁଠାରୁ ଦୂରରେ ଅଛି प्रदान गरि उपग्रह गुडिक मध्य सबुठु पाख उपग्रह सबुठु दूर उपग्रहको जाँदापि आमुकर दूरता तुलना हे आशा प्रथमे तिन दशमिक पाँचश अठस्तरी गुणन दस उप घटर ए आठ दशमिक अठानब्बे गुणन दस घ तुलना तुलनाको आमे देखुछ उभय दूरतार एकक मिटर प्रदर्शन गरिभय एकक समान तेणु आमे उभयको तुलना गरिपर এঠাৰে উভয়ংা নিজৰ মানক ৰূপেৰে ৰ আমি দেখুচে উভয় সংখ্যাৰ দহৰ ঘাত সমান এই সংখ্যাৰে দছৰ ঘাত সাত সংখ্যা দহৰ ঘাত অৱস্থাৰে আমি কৈপাৰ যে যৌ সংখ্যাৰে দহৰ ঘাত বড় হ'ব তাহ বৰ সংখ্যা হ'ব તણુ સહિ ભાવે નીનિ દશમિક પાંચશ અઠસ્રી ગુણન દસ ઉપર ઘાત સાત મીટર એટ દશમિક અઠસ્રી ગુણન દસ ઉપર ઘાત જે થીન દશમિક દસ ઉપર ઘાત સાત મીટર આઠ દશમિક દસ ઉપર છ ઘ ઘાત तेणुआ पाँचश अठस्तरी गुणन दस घन सत मिटर आठ दशमिक अठस्तरी गुणन दस घटर ठु बड अटे दुईटी स्थिति आमे दशमिक पाँचश अठस्तरी गुणन दस घन सत मिटर सब ठु संख्या अर्थात उपग्रह ए पृथ्वी ठु सबु अधिक दूरतार अझ एस देखि पृथ्वी र सबुठु निकटर उपग्रह अ आमु बलका दुई संखार तुलना हे हबो माने 8.98 अठानब्बे गुणन दस उप छ घन 8.78 एठ 10 अठस्तरी गुणन दस घटर र तुलना जे केही संख्या सबठारु सान अटे देखु देखुछे दुईटी सङ्ख्या र दस र घात समान अटे भरि स्थितिले आमे दसमिक संख्यागुडिको तुलनाको एठा तुलना दशमिक एठारे आठ दशमिक अठानब्बेठु छोट अटे तेणु आठ दशमिक अठस्तरी गुणन दसपर घन छिटर आठ दशमिक अठानब्बे गुणन दस उप छिटर ठुट अटे एपरि भावे आमेपार कि तिन उपग्रह मध्य पृथ्वीर सबुठु पाखर उपग्रह सि रहि তে আজি আমি শিখিলে বড় মানক রূপ এবং তুলনা সম্পর্কিত উদাহরণ আস্ত ভিডিওরে আমি দেখা এসে জড়িত কিছু ভ্রান্ত ধারণা